वालेकुम मलिक साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक। आज कहाँ जाना है? सर भाई आज हम निकले हैं इस्लामाबाद की सड़कों पर। ये देखना चाह रहे हैं कि हमारे इस्लामाबाद में भी मनशियात के जो आदी अफराद हैं क्या वो मौजूद हैं। मुझे लगता यही है कि हमारे इस्लामाबाद की जो पुलिस है उनकी कारकर्दगी को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि भाई बिल्कुल। मुझे पूरे इस्लामाबाद में ऐसी चीज़ अभी तक नहीं नज़र आई कि हमारे जो इस्लामाबाद पुलिस के आईजी हैं, जो एसएसपीज़ हैं, एसपीज़ हैं, डीआईजीज़ हैं, उन्होंने इस्लामाबाद में मनशियात पर बहुत काबू रखा हुआ है। क्या करना, आप कराची में अभी रिसेंट एक महीना डेढ़ पहले विज़िट पे गया था कराची, तो वहाँ के बहुत बुरे हालात थे, लेकिन वहाँ पर पुलिस बहुत ज़्यादा वर्क कर रही है इन पे। हाँ, आहिस्ता आहिस्ता इम्पैक्ट तो आहिस्ता आहिस्ता आएगा ना। बिल्कुल, लेकिन दूसरा ये है ना कि कराची बहुत बड़ा है, आप समझ लेना कि उसके आबादी भी बहुत ज़्यादा आबादी है। इस्लामाबाद के बनिस्बत आप समझे कि 4 दफ़ा इस्लामाबाद कर लें तो एक दफ़ा कराची लगता है। तो इस वजह से भी वहाँ पर कुछ साइड एरिया बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हमारा इस्लामाबाद माशाल्लाह मैं इस चीज़ पे आज बहुत मुतमईन हूँ अपनी इस्लामाबाद पुलिस से और अपनी इंतज़ामिया से कि इस्लामाबाद में मुझे अभी तक वो रेशो नज़र नहीं आया। मैं कराची में देख के आया हूँ, यकीन माने कराची में रोडों के ऊपर अभी तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने, आप सोशल मीडिया का दौर है, आप चेक करने, PNCC ऑर्गेनाइजेशन ने इतना काम किया है। हमारे यूनुस भाई हैं, डायरेक्टर रिहैब हैं, उन्होंने इतना काम किया है इस पर, काफ़ी हद तक पुलिस और हमारी जो वर्किंग चल रही है। और मैं स्पेशली सिंध पुलिस को भी अप्रिशिएट करता हूँ, उनको सलाम पेश करता हूँ कि वो हमारे साथ दिन रात मेहनत कर रही है। और हमारा जो ग्रैंड ऑपरेशन है वो सिंध पुलिस के साथ ही ज़िंदा है और इंशाल्लाह ज़िंदा रहेगा। तो इंशाल्लाह हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं मनशियात के आदी लोगों पर। अच्छा, एक सवाल मेरे ज़हन में आ रहा है, जिस तरह ANCC जो काम कर रही है, इस तरह मुख्तलिफ और भी ऑर्गेनाइजेशन है, NGOs है जो कि मनशियात के आदी लोगों को रिहैब करने में या इस तरह की एक्टिविटीज़ में वो खुद भी काम कर रहे हैं। तो आप जो ANCC है वो किस तरह से उनसे मुख्तलिफ है, उन ऑर्गेनाइजेशन से या उन NGO से किस तरह मुख्तलिफ है? सर मुख्तलिफ की बात मैं आपको ये बताऊँ, देखें कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में हमारे साथ जो रिहैब सेंटर है हम यूज़ कर रहे हैं फैसल ईदी साहब का। और फैसल ईदी साहब माशाल्लाह एक नाम है। ईदी साहब ने इंसानियत के लिए बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, ठीक है, और इतने काम किए हैं कि बयान करना भी मुश्किल है। मैं कहता हूँ शायद अगर हम लिखने पे आ जाए ना तो कई किताबें ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन ईदी साहब की तारीफ़ें ख़त्म नहीं होंगी, ठीक है। तो हमारे साथ मेन ईदी साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ, फैसल ईदी साहब का, बिल्कुल। बाकी उनके भाई हैं, साद ईदी साहब हैं, अहमद ईदी साहब हैं, कि उन्होंने मतलब जो हमारे साथ एक प्रोग्राम शुरू किया। हम ये जितने भी हम मनशियात के आदी अफराद हैं इनको हम लेके जा रहे हैं ऐदी विलेज। अच्छा, वहाँ पर बाकी इलाज मालजा जितना भी हो रहा है वो फैसल ईदी साहब लोग कर रहे हैं। अच्छा, माशाल्लाह, ठीक है। तो हमारी कोशिश है मनशियात से पाक पाकिस्तान, और हम अपनी कोशिश इंशाल्लाह जारी रखेंगे। दूसरी बात ये है कि मैं देख रहा हूँ ज़्यादातर जो आप लोगों का काम है वो कराची में है, हालांकि आप लोगों का हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में है। तो इस्लामाबाद या पेशावर, बाकी ज़िलों, लाहौर में इस तरह की एक्टिविटीज़ नज़र नहीं आ रही, उसकी क्या वजूहत है जो कराची पे आप लोग ज़्यादा फोकस हो? क्या जलाल भाई, मैंने जलाल भाई आपको बताया, फ्यूचर में हमारा इंशाल्लाह, फ्यूचर में नहीं, हमारे पूरे पाकिस्तान में वर्कर्स हैं। अच्छा, हमारे पूरे पाकिस्तान में वॉलंटियर्स हैं, काम कर रहे हैं। लेकिन असल में स्टार्टअप हमने कराची से इसलिए लिया था कि कराची एक बहुत बड़ा, जैसे मैंने आपको बताया कि वहाँ की आबादी बाकी सूबों की आबादी की निस्बत ज़्यादा है, तो हमने स्टार्टअप वहाँ से इसलिए लिया था कि एक वहाँ पर ये मनशियात का जो मनशियात की जो लत है, ये जहर उधर के नौजवान नस्ल में बहुत तेज़ी से फैल रहा था। तो हमने स्टार्टअप कराची से किया। इंशाल्लाह हमारा पंजाब में भी इंशाल्लाह वर्किंग टीमें वर्क कर रही हैं, और हम पॉइंट्स जगह जगह जो पॉइंट्स है वो नोट कर रहे हैं जो मनशियात के आदी लोग। तो इंशाल्लाह भी नेक्स्ट में हम हो सकता है पंजाब में
پنڈی ہو گیا یا لاہور ہو گیا، وہاں پر بھی کوئی ایسا کام کریں. لیکن اس ٹائم ہم زیادہ فوکس کراچی کو اس لیے دے رہے ہیں کہ کراچی صرف کراچی نہیں ہے، جو سندھ کے مختلف ایریے ہیں، ٹھیک ہے، جو چھوٹے چھوٹے ضلع ہو گئے جیسے جامشورو ہو گیا، ٹنڈو جام ہو گیا، حیدرآباد ہو گیا، وہاں پر بھی ہم کام کر رہے ہیں. صرف ہم کراچی میں نہیں کام کر رہے ہیں، ہم سندھ کے مختلف اضلاع میں کام اور ویسے کر اگر رہے ہیں. کراچی کی ہم بات کریں تو اب تک کتنے لوگوں کو یا کتنے افراد کو ریہیب میں منتقل یا تو میں نہیں بتا سکوں گا، سینکڑوں کی تعداد ہے اور علاج بھی ہو رہا ہے اور کافی حد تک بہتری بھی آ رہی ہے. اور باقی یہ ہے کہ دیکھیں ہمارا کام ہے علاج کرنا، ان کو کاؤنسلنگ دینا، ان کو اویئرنیس دینا. یہ مہینہ دو ہمارے پاس جب رہتے ہیں تو ہم ان کی اچھی خاطرداری کرتے ہیں، کھانا پینا. اچھا دوسری میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ ڈیلی بکرے کا گوشت کھاتے ہیں؟ فیصل عیدی صاحب ڈیلی بکرے کا گوشت دے رہے ہیں. ڈیلی کی روٹین میں بکرے کا گوشت منشیات کے جو عادی افراد ہیں ان کے لیے تیار کیا جا رہا ہے. اگر ایک بندے کا وزن 50 kg ہے نا، وہاں جب وہ 1-1.5 ماہ بعد یہاں سے نکل کر جائے گا نا، تو جلال بھائی میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، اس کا 60-65 kg وزن بن جاتا ہے. کوشش ہماری چل رہی ہے اور ہم اپنی کوشش جاری رکھیں گے انشاءاللہ. لیکن لوگ کافی تنقیدیں کر رہی ہے کہ تنقید کرنے والے لوگ یا تو کباڑیوں ہوں گے یا سہولت کار ہوں گے یا منشیات فروش ہوں گے. ٹھیک ہے، گروپس ہیں آج کل، ہر بندے کے پاس سوشل میڈیا کی ایکسیس موجود ہے. جیسے فیس بک ہو گیا، ٹک ٹاک ہو گیا. کام کو دیکھا، سکون نہ آیا، تنقید شروع کر دی. جن لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ بھائی یہ اچھا کام ہے، اب تنقید والے صرف آپ دیکھیں نا کمنٹس میں، اگر ایک بندہ تنقید کرنے والا ہوگا نا تو 10 بندے اس کو جواب دینے والے نکل آتے ہیں. 10 بندے اس کو جواب دینے، ہماری طرف سے جواب نہیں جاتا. ان ہی کمنٹس کرنے والے لوگوں میں ہی شامل لوگ ان کو جواب دے رہے ہوتے ہیں. ہمیں خوشی ہوتی ہے اس بات پہ کہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ ہم نہیں، ہمارے ساتھ ہمارا پورا پاکستان کام کر رہا ہے. ادارے تو چل رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ ہماری پاکستان کی عوام بھی کام کرنے لگ گئی. ہمیں سب سے زیادہ خوشی اسی بات پہ ہے کہ تنقید کرنے والوں کو وہ خود ٹارگٹ کر رہے ہیں. بالکل اویئرنیس کافی زیادہ ہو گئی ہے الحمدللہ جی. آپ دیکھیں ہر سوشل میڈیا کے ہر پلیٹ فارم پہ جو ہے نا، گلی کے بچوں کو یہ بات پتہ چل گئی کہ یار یہ چیز جو ہے نا ٹھیک نہیں ہے، زہر ہے. اس کو استعمال کرنے والے کا یہ اثر ہوتا ہے، اس طریقے میں مطلب اپنی زندگی برباد کر دیتا ہے. تو ہم اس چیز سے بچے رہیں. ہم کو کوشش کر رہے ہیں. ہماری ابھی ایک ٹیم جو ابھی میں انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی میٹنگز میں بتاؤں گا کہ ہماری کچھ ٹیمیں ہوں گی جو اسکول اور کالجوں میں اویئرنیس کی ایک ٹیم بنائیں گی. وہ ٹیمیں جائیں گی اور اسکولوں اور کالجوں میں اویئرنیس پروگرام چلیں گی، کمپینز جو ہم دیں گے وہ ڈرگس پہ اور کرائم پہ دیں گے. یہ بہت ضروری ہے. اور آپ لوگ باقی چیزوں کو بھی فوکس کر رہے ہیں، جس طرح مطلب یہ جیسے آپ چائلڈ پروٹیکشن، وومن پروٹیکشن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں یا منشیات کی یا کرائم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس پہ ہم انشاءاللہ کام کر بھی رہے ہیں. ہمارے ساتھ ادارے باقاعدہ اس میں تعاون بھی کر رہے ہیں اور انشاءاللہ مزید اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم اپنے کام کو. آپ لوگوں کا جو دوسرا آپریشن تھا بھکاریوں کے خلاف، جی تو سر دیکھیں اب کچھ لوگ تنقید کرتے ہیں کہ آپ ان غریبوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھیں اسلام کے نظریے سے بھیک مانگنا جائز بھی نہیں ہے. بالکل ہے. ٹھیک، ایک بھکاری کی جیب سے 1.5 لاکھ روپیہ نکل رہا ہے، وہ پھر بھی بھیک مانگ رہا ہے، تو وہ مطلب پروفیشنل بھکاری ہے. پورا مافیاز ہے نا. ٹھیک ہے، وہ پروفیشنل بھکاری ہے. آپ دیکھیں اگر ایک بندہ 1.5 لاکھ روپے ایک بندے کی جیب میں سے پولیس نکال رہی کہ بھائی یہ کیا ہے، کہ یہ تو میں نے بھیک مانگی. تو یار 1.5 لاکھ روپے میں آپ اپنے گھر کا نظام نہیں چلا سکتے. اب بس یہ دیکھ لیں، آپ سمجھ آنے والوں کو سمجھ لگ جاتی ہے، نہ سمجھ آنے والوں کو. اب یہاں پر بھی سر دیکھ لیں کہ یہاں پر بھی یہ جو بھکاری مافیا اس کے پیچھے بھی بہت